लिब्रे ऑफिस मैथ पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका इस्तकबाल है। इस ट्यूटोरियल में हम लिब्रे ऑफिस मैथ के तारुफ और फार्मूला एडिटर के बारे में सीखेंगे। हम मंदरजा झैल मौजू सीखेंगे। लिब्रे ऑफिस मैथ क्या है, मैथ को इस्तेमाल करने के लिए सिस्टम ज़रूरियात, फार्मूला एडिटर इस्तेमाल करना, आम फार्मूला लिखना। लिब्रे ऑफिस मैथ फार्मूलों को एडिट करने और बनाने के लिए बनाया गया एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है। ये लिब्रे ऑफिस सूट में मौजूद है, लिहाजा ये ओपन सोर्स है और इस्तेमाल और तकसीम के लिए मुफ्त है। मैथ का इस्तेमाल करते हुए बनाए गए फार्मूले और इक्वेशंस अकेले काम कर सकते हैं या लिब्रे ऑफिस सूट में दीगर डॉक्यूमेंट्स में इस्तेमाल हो सकते हैं। फार्मूले राइटर या कैल्क डॉक्यूमेंट्स में एम्बेड किए जा सकते हैं। फार्मूलों की कुछ मिसालें हैं फ्रैक्शंस, इंटीग्रल्स, इक्वेशंस और मैट्रिसेस। मैथ को इस्तेमाल करने के लिए सिस्टम ज़रूरियात देखते हैं। विंडोज़ के लिए माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ 2000 सर्विस पैक 4 या इससे ज़्यादा, एक्सपी, विस्टा या विंडोज 7 की जरूरत होगी। पेंटियम कंपैटिबल पीसी 256 MB रैम 512 MB रैम रिकमेंडेड। उबंटू लिनक्स के लिए लिनक्स कर्नल वर्जन 2.6.18 या ज़्यादा। पेंटियम कंपैटिबल पीसी 512 MB रैम। सिस्टम ज़रूरियात पर मुकम्मल मालूमात के लिए लिब्रे ऑफिस वेबसाइट पर जाएं। अगर आपके पास लिब्रे ऑफिस सूट पहले से ही नस्ब है तो फिर लिब्रे ऑफिस सूट में प्रोग्रामों में मैथ मिलेगा। अगर आपके पास लिब्रे ऑफिस सूट इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। लिनक्स में आप इसे सिनेप्टिक पैकेज मैनेजर से नस्ब कर सकते हैं। मैंने लिब्रे ऑफिस वर्जन 3.3.3 नस्ब किया है। चलिए शुरू करते हैं और मैथ एप्लीकेशन खोलते हैं। विंडोज में स्टार्ट मेन्यू पर जाएं, ऑल प्रोग्राम्स, लिब्रे ऑफिस सूट, लिब्रे ऑफिस मैथ पर क्लिक करें या हम इसे लिब्रे ऑफिस राइटर डॉक्यूमेंट के अंदर से भी हासिल कर सकते हैं। अब नए टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को खोलने के लिए लिब्रे ऑफिस राइटर पर क्लिक करें। अब राइटर विंडो में मैथ पर जाएं। मेन मेन्यू बार में इंसर्ट मेन्यू पर क्लिक करें और फिर ऑब्जेक्ट जो कि नीचे की तरफ है और फिर फॉर्मूला पर क्लिक करें। अब हम राइटर विंडो में 3 इलाके देख सकते हैं। सबसे पहले ऊपर राइटर इलाका है। यहाँ छोटे ग्रे बॉक्स पर तवज्जो दें। ये वो है जहाँ हमारी तरफ से लिखे इक्वेशंस या फॉर्मूले मैथमेटिकल यानी रियाजी फॉर्म में दिखाई देंगे। दूसरा है फॉर्मूला एडिटर इलाका जो नीचे मौजूद है। यहाँ हम खुसूसी मार्कअप लैंग्वेज में रियाजी फॉर्मूले टाइप करते हैं। और तीसरा है एलिमेंट्स विंडो जो कि दाएं तरफ होता है। अगर एलिमेंट्स विंडो दिखाई नहीं देती, हम इस तक व्यू मेन्यू पर क्लिक करके और फिर एलिमेंट्स को मुंतखब करके एक्सेस यानी रसाई कर सकते हैं। ये विंडो हमें मैथमेटिकल सिंबल्स यानी रियाजी अलामात और एक्सप्रेशंस फराहम करता है। अगर हम राइटर इलाके में ग्रे बॉक्स के बैरूनी तरफ एक बार क्लिक करते हैं, मैथ विंडो गायब हो जाती है। मैथ फॉर्मूला एडिटर और एलिमेंट्स विंडो को वापस लाने के लिए ग्रे बॉक्स पर डबल क्लिक करें। अच्छा, चलिए अब एक आम मल्टीप्लिकेशन फॉर्मूला लिखते हैं। 4 into 3 is equal to 12। अब एलिमेंट्स विंडो में ऊपर और नीचे सिंबल्स की कैटेगरीज यानी जुमरा जात हैं। चलिए सबसे ऊपर दाएं आइकन पर क्लिक करें। टूल टिप यहाँ यूनरी या बाइनरी ऑपरेटर्स दिखाता है।
اور نیچے ہم کچھ بنیادی ریاضی کے آپریٹرز دیکھتے ہیں، جیسے کہ پلس، مائنس، ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن۔ دوسری رو میں ملٹیپلیکیشن دکھانے والی A انٹو B پر کلک کریں۔ اب فارمولا ایڈیٹر ونڈو پر توجہ دیں۔ یہ ٹائمز لفظ سے الگ کیے گئے دو پلیس ہولڈرز ظاہر کرتا ہے، اور سب سے اوپر رائٹر گرے باکس علاقے میں ملٹیپلیکیشن سمبل کی طرف سے الگ کیے گئے دو سکوائرز پر توجہ دیں۔ اس پر ڈبل کلک کر کے فارمولا ایڈیٹر میں پہلے پلیس ہولڈر کو منتخب کریں اور پھر 4 ٹائپ کریں۔ آگے دوسرے پلیس ہولڈر کو منتخب کریں اور فارمولا ایڈیٹر ونڈو میں 3 ٹائپ کریں۔ نوٹ کریں کہ رائٹر گرے باکس خود ہی ریفریش ہو گیا ہے اور یہ 4 انٹو 3 ظاہر کرتا ہے۔ ہم اوپر ویو مینیو پر کلک کر سکتے ہیں اور اپ ڈیٹ منتخب کر سکتے ہیں، یا ونڈو کو ریفریش کرنے کے لیے ہم کی بورڈ شارٹ کٹ F9 کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آگے فارمولا کو مکمل کریں اور =12 کا اس میں اضافہ کریں۔ اس کے لیے دوسرے آئیکن پر کلک کریں جو ایلیمنٹس ونڈو کے کیٹیگریز سیکشن میں ریلیشن ظاہر کرتا ہے۔ یہاں مختلف ریلیشن ایلیمنٹس پر توجہ دیں۔ پہلا منتخب کریں A=B، اور ہم پہلے پلیس ہولڈر کو ڈیلیٹ کریں گے اور دوسرے پلیس ہولڈر میں 12 ٹائپ کریں گے، اور یہ ہمارے رائٹر علاقے میں پہلا آسان فارمولا ہے، 4 ٹائمز 3=12۔ ابھی ہم نے سیکھا کہ آسان طریقے میں فارمولا لکھنے کے لیے ایلیمنٹس ونڈو کا استعمال کیسے کریں۔ ہم یہاں فارمولا ایڈیٹر ونڈو پر رائٹ کلک کر کے اور سمبلز کو منتخب کر کے بھی فارمولا لکھ سکتے ہیں۔ ایلیمنٹس ونڈو میں سمبلز کی اسی کیٹیگری کو کنٹیکسٹ مینیو ظاہر کرتا ہے۔ کسی کیٹیگری کو منتخب کرنا اس کیٹیگری میں دستیاب سمبلز ظاہر کرتا ہے۔ فارمولا لکھنے کا ایک تیسرا طریقہ ہے، ہم فارمولا ایڈیٹر ونڈو میں براہ راست فارمولا لکھ سکتے ہیں۔ یہاں ہم ایک خاص مارک اپ لینگویج استعمال کریں گے جسے میتھ ایپلیکیشن سمجھتا ہے۔ ہم مارک اپ لینگویج کی ایک عام مثال پہلے ہی دیکھ چکے ہیں، 4 ٹائمز 3=12۔ یہاں ٹائمز لفظ کا خیال رکھیں۔ اسی طرح 4/4=1 لکھنے کے لیے مارک اپ ہے 4/4=1۔ اب جب کہ ہم نے کر دیا ہے، یہاں آپ کے لیے ایک مشق ہے۔ رائٹر ونڈو میں مندرجہ ذیل فارمولے لکھیں۔ 4/4=1۔ اپنے فارمولے کے درمیان خالی لائن داخل کرنے کے لیے نیو لائن مارک اپ کا استعمال کریں۔ A بولین اینڈ B 4=3، X=y، 4=3۔ اب ہم لبرے آفس میتھ کے تعارف اور فارمولا ایڈیٹر پر اس ٹیوٹوریل کے اختتام پر آ گئے ہیں۔ مختصر میں ہم نے مندرجہ ذیل موضوع سیکھے۔ لبرے آفس میتھ کیا ہے؟ میتھ کو استعمال کرنے کے لیے سسٹم ضروریات، فارمولا ایڈیٹر کا استعمال، عام فارمولا لکھنا۔ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ ٹاک ٹو اے ٹیچر پروجیکٹ کا حصہ ہے جسے MHRD حکومت ہند نے ICT کے قومی خواندگی مشن کے ذریعے حمایت کی ہے۔ اس پروجیکٹ کی معاونت spoken-tutorial.org نے کی ہے۔ اس مشن پر مزید معلومات درج ذیل لنک پر دستیاب ہیں۔ اس ٹیوٹوریل کا ترجمہ اور صدا بندی میں نے یعنی وجاہت احمد نے کی ہے۔ ہمارے ساتھ شریک ہونے کے لیے بہت شکریہ۔